शेर सुनिएगा। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है। कहिए ना सुभान अल्लाह। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। और अफसोस को रुखसत हुई, अफसोस को रुखसत हुई ऐ तेरावी अलविदा। रो रो के दिल नहीं कहा माहे मुबारक अलविदा। रो रो के दिल नहीं कहा माहे मुबारक अलविदा। ये इस साल का इश्क है। रोता है क्या? रोजी भाई तवज्जो है, तब जरा सा तवज्जो फरमाइए। अरे भाई मैं सिर्फ दाद मांगता हूँ, दाद सुभान अल्लाह दीजिए। मुझे जरूरत नहीं है कि आप मुझको पैसा दीजिए, रुपया दीजिए, बस सुभान अल्लाह तो करिए कम से कम, है ना। उसमें तो आपको दाम कोई नहीं लगता है। आपको जो देना होगा वो तो हाफिज आपको देंगे ही, लेकिन अभी नहीं देना है। जब मैं बोलूंगा तभी देना। अभी बहुत सा मंजर आपको देखना है। आधे घंटे का प्रोग्राम है, थोड़ा सा इत्मीनान बना करके बड़ा खूबसूरत मंजर रहेगा। मैं यह कर रहा था कि हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, माहौल को बना के रखिएगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। अभी तो गुलपोशी हमारे हाफिज साहब की विलायत होगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। और उसके बाद मैं दाद देना चाहूंगा आपकी कमेटी। देखिए कमेटी आपकी है और कमेटी आपकी है ना भाई, सही है कि नहीं है? अरे आपने चुना है तो कमेटी बनी, कोई भी बनती है, कभी भी बनती है। तवज्जो आपकी है सब लोगों की नहीं? मैंने आप लोग कमेटी के हैं, आप कमेटी आपकी है और आप सबके हम हैं और हम हमारे सब आप हैं ना। आपकी सब कमेटी है और कमेटी आप सबकी है। तो मेरे दोस्तों मैं दाद देना चाहूंगा आपकी कमेटी के इस ज़हनो फिक्र पे और उसके इस सोच पे कि अल्हम्दुलिल्लाह कम से कम ये सोच पैदा हुई आपके कमेटी के ज़हन में कि अल्हम्दुलिल्लाह बरसों से यानी ये सिलसिला आ रहा है हाफिज साहब की गुलपोशी, इमाम साहब की गुलपोशी, तोहफा, तहाइफ और गिफ्ट और क्या बोलते हैं सरप्राइज आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह डोनेट करते हैं या ताउन करते हैं, अता करते हैं। लेकिन इंसान आपकी कमेटी की जहन में ये फिक्र पैदा हुई कि बरसों से बेलौस वो शख्सियत जिसने मस्जिद के आपके इमाम की गैर मौजूदगी में, आपके इमाम के गैर हाजिरी में आपके तमाम काम को यानी आप उस तमाम मनसब पे फैज होकर के आपके हर काम को अंजाम जो शख्सियत देती आई है अब तक अल्हम्दुलिल्लाह बेलौस आपकी मस्जिद के अंदर मनसबे अजान यानी देने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह, चाहे वो माघ का महीना हो और चाहे वो बैसाख की गर्मी हो और चाहे वो सावन और भादों का बरसात हो, लेकिन मेरे दोस्तों 5 तक इतना पाबंदी के साथ शायद किसी के अंदर पाबंदी न हो सके और जगह, लेकिन मैं बड़ी ये बड़ा दिली के साथ अर्ज करना चाहूंगा कि उस शख्सियत के पास है और आपकी कमेटी के जहन में ये फिक्र पैदा हुई कि उस शख्सियत को भी इंशाअल्लाह ताला कुरान पाक के खत्म की खुशी के मौके पर एक तोहफा पेश किया जाए। खत्म कुरान शरीफ के खुशी के मौके पर कहवाटपुरी जामे मस्जिद के पूरे समाज के तरफ से आपके इमाम, आपके तरावी के इमाम हाफिज साहब को तो तोहफा पेश होता ही है और अनकरीब अभी होगा। अब देखिए इंशाअल्लाह तबारक व तआला सबसे पहले मैं आपकी बारगाह में अर्ज ये कर दूं कि हाफिज साहब की गुलपोशी हो जाए। सबसे पहले हाफिज साहब की गुलपोशी हो जाए। कौन कर रहे हैं? आप कर रहे हैं। आपके कमेटी के अध्यक्ष शमी बाबू यानी तशरीफ ला रहे हैं और हमारे हाफिज साहब की की गुलपोशी करेंगे इंशाअल्लाह ताला और उनको गिफ्ट और तोहफा मिलेगा। अभी आपको तोहफा का मंजर देखना बाकी है, मैं बताया था, मैं धीरे धीरे बताऊंगा, सब एक मतलब बता दूंगा तो आप अपने दामन में शायद समो नहीं पाएंगे। आहिस्ते आहिस्ते देखिए इब्तदाए इस ये साल है, इस साल की आपसे आप आइए माशाअल्लाह, बस कोई ताली नहीं बजाएगा, सुभान अल्लाह जरूर करेगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, अल्लाह सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अब हजरात, जैसा कि मैंने अर्ज किया था कि आपकी इस मस्जिद के अंदर वर्षों से ये खिदमत करने वाली शख्सियत कि आपके इमाम के गैर मौजूदगी में सारा काम अजान से लेके इमामत से लेकर के मिलाद से लेकर के फातिहा से लेकर कुरान खानी से लेकर के यानी जनाजे तक
सारा काम आपके इमाम के, कोई भी इमाम रहे, उसकी गैर मौजूदगी में, उसके गैर हाजिरी में जो शख्सियत करती है, उस शख्सियत का नाम है अलहाज मोहम्मद खलील। और एक बड़े बुजुर्ग के एतबार से भी उनका सम्मान, मान, स्वागत करने के लिए जनाब आपके कमेटी के अध्यक्ष शमीम बाबू तशरीफ ला रहे हैं अलहाज मोहम्मद खलील साहब की। यानी कि ये खुशी अपने तरफ से वो लोग कर रहे हैं, ये मस्जिद की तरफ से नहीं है, ये मस्जिद की तरफ से नहीं हो रहा, कमेटी की तरफ से हो रहा है, इसको याद रखिएगा भाई। अब मैं बताऊंगा कि मस्जिद की तरफ से क्या क्या हुआ। अभी हाफिज साहब मुझको मिलेगा इंशाअल्लाह। हम भूल गए हैं, ठीक है, हम नहीं भूले हैं, हमको भुला दिया गया, ये अलग बात, सुभान अल्लाह, कोई बात नहीं है। देर आए दुरुस्त आए, बाद में जो मिलता है अच्छा मिलता है ना। या तो खाना पहले ही अच्छा मिलता है, तो सबसे बाद में भी अच्छा मिलेगा। छोटा सा गिफ्ट है हम साहब के लिए, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, ये हाजी साहब के लिए हो गया। और इसी तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह आपके कहवा नूरी जामे मस्जिद को बरसों से जो खिदमत बेलौस अपनी उम्र के 80 साल में पहुंचने के बाद एक जवान की तरह मस्जिद की खिदमत करता हुआ जो शख्सियत आई है आपके यहाँ, उस शख्सियत का नाम है सलीम भाई पानी टंकी तशरीफ ला रहे हैं। और उनकी स्वागत करने के लिए आपके कमेटी के कोषाध्यक्ष, जिसको खजांची बोलते हैं, वो तशरीफ ला रहे हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला उनकी स्वागत करेंगे। खड़े हो जाइए। अब हाथ कंगन को आंसी क्या मिल रहा है तो लीजिए ना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये गुलपोशी हो रही है, नारे तकबीर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माला थोड़ा सा छोटा हो गया और साथ में ही आपके गांव के पूरे गांव के तरफ से ये मोतकिफ भी बैठते हैं हर साल। एक साल शायद छूट गया था और लोग भी बैठते हैं, इंशाल्लाह आने वाले साल में बैठते रहेंगे। मुतकिफ हजरात की भी इंशाल्लाह तबारक व तआला इसी तरह की दावत तौसील दिया जाएगा। मेरे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, बोलिए रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। इंसान एक बाहर का आया हुआ मजदूर जो कभी भी कहीं मजदूरी करता था, उसका ये मतलब कि सेवा रहता था कि जिस शहर जिस गांव में वो मजदूरी करता था, तो रमजान शरीफ का महीना आता तो आखिरी अशरे में लोग एहतिकाफ करते हैं, तो वो एहतिकाफ करता रहा। उसका नाम मेरे दोस्तों मैं बताऊंगा, तो वो बाहर का यानी जीतपुर के आगे का बसोतीपुर शायद कोई गांव है, मुझे नहीं पता, वहाँ के रहने वाला यहाँ मजदूरी करता है। वक्त रमजान आ गया और रमजान में यहाँ तक 20 रमजान मुबारक शरीफ भी आ गया। उन्होंने अपनी इस शौक का इजहार किया कि हजरत हम आपकी मस्जिद में इंसान एहतिकाफ करना चाहते हैं। मैंने कहा शौक से मेरी तरफ से वेलकम है, खुश आमदीद है आपका कि आप हमारी इस कहवा नूरी जामे मस्जिद के अंदर एहतिकाफ कीजिए। तो अब कमेटी ने उन्होंने अपने शौक का इजहार किया, कमेटी ने अपनी मोहब्बत का भरपूर इजहार कर दिया। अब कमेटी ने आपका सोचा कि एक बाहर का मेहमान बन के हमारे मस्जिद के अंदर एहतिकाफ किया, अब तो वह ऐसे वक्त में उठेगा कि उसको ना कुछ खरीदने को मौका मिलेगा, ना अब उसको किसी से मिलने को मौका मिलेगा। वो तो चांद रात को निकलेगा ना, बच्चों है ना आपकी, तो चांद रात में निकल के और रात में जब निकलेगा तो करेगा क्या। कमेटी की एक फिक्र पैदा हुई शहर में कि ये बाहर का आदमी आया हुआ और जब चांद रात में जब वो मस्जिद से निकलेगा कुछ नहीं कर पाएगा, तो उसके लिए भी एक तोहफा तो बनता ही है ना। बैठा तो आपकी मस्जिद में है, तो आपकी कमेटी के उपाध्यक्ष जनाब मोहम्मद रफीक भाई अब तशरीफ ला रहे हैं। उस आपके मुतकिफ मस्जिद नूरी जामे कहवा के अंदर बैठे हुए मुतकिफ एहतिकाफ में जो बैठे हुए उनका नाम दिलदार हुसैन। अब बड़ी अच्छा निभा रहे हैं एहतिकाफ का मनसब। ऐसा होना जिस दिन से एहतिकाफ में बैठे हैं मेरे दोस्तों, बात करना तो दूर की बात, इनका चेहरा तक कोई नहीं देखा। अल्हम्दुलिल्लाह एक मुतकिफ को ऐसा होना चाहिए, एक मुतकिफ को ऐसा ही होना चाहिए कि अभी तक जिस दिन 20 रमजान के शाम में जो अपने सर से लेकर चेहरे तक रुमाल डाले हैं, आप का रुमाल नहीं हटा है। इसी तरीके से ये एहतिकाफ का अंदाज होना चाहिए कि जो मुतकिफ हो वो किसी से दुनियावी कोई बातचीत न करे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। कमेटी की तरफ से इनके लिए भी एक छोटा सा तोहफा है, एक गिफ्ट है मेरे दोस्तों और बुजुर्गों। अब मैं अनकरीब बतलाने वाला हूँ। हाफिज साहब का बात तोहफा दिया गया। अच्छा, अब थोड़ा देर माहौल बनाइए, 10 मिनट आपका वक्त है, 10 मिनट है। ये खूबसूरत मंजर आपको है कि नहीं है? मैं तो आप सबों को दादो तहसीन देना चाहता हूँ कि ये मिजाज आपकी कमेटी में कैसे आ गई, तो क्यों नहीं आ सकती है। अरे जब आप लोगों का इतना अच्छा मिजाज है, जब आप लोग इतने अच्छे लोग हैं, जब आप समाज के पूरे लोग इतने दिलदार हैं और आप
जो इतना सोच और फिक्र आला है तो आपकी कमेटी का सोच क्यों नहीं अल्फा वाला होगा? जब आप ही का सोच इतना खूबसूरत है तो आपने जो कमेटी बनाई है उस कमेटी का मिजाज क्यों नहीं अल्फा वाला होगा? मेरे दोस्तों, अभी तक जो तोहफे तोहफे यानी सरप्राइज का जो माहौल देख रहे थे, आप ये ना सोचिएगा कि ये ऐसा तो नहीं कि कमेटी वाला मस्जिद के पैसे से खर्चा किया है। ला वल्लाह, कसम खुदा की मैं मस्जिद में बोल रहा हूँ, मस्जिद का कोई खर्चा नहीं है। मस्जिद की तरफ से आप सबका तोहफा हमको यानी आपको इमाम को और आपके हाफिज साहब को मिल चुका है। हाफिज साहब बड़ा खुश है। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत खूब, माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप सबको बहुत बहुत मुबारक और आप सबको वेलकम और आप सबको खुश आमदीद। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब मैं बताने वाला हूँ, अभी बड़ी अच्छी बात बताने वाला हूँ। इंशाअल्लाह आपका ईमान ताजा होगा, दिल गदगद हो जाएगा इंशाअल्लाह। हजरात, ये जो तोहफे इस वक्त के हैं, मैं बता दूं कि ये तोहफे आपके कमेटी के जेबे खास समझ रहे हैं ना, ये यानी उनका पर्सनल पैसा इसमें लगा है और बहुत आपके समाज के बहुत सारे लोगों ने और भी लोगों ने गिफ्ट दिया है मुझको, यानी आपके इमाम को, आपके हाफिज साहब को, जवाद भाई की तरफ से भी गिफ्ट मिला है, एक झोला अलग है, आपके अलाउद्दीन भाई की तरफ से भी उनसे गिफ्ट मिला है, वो झोला भी अलग है। तो कितना कितना झोला मैं निकला हूँ, ये समझ लीजिए कि ये सब आप लोगों की करामत है। ये आप सबकी करामतों का समरा है कि आपके कमेटी के अंदर ये जज्बा और ये जौक और ये शौक पैदा हुआ कि अब माइक की जगह पर तो फुल हो गया। माइक कहाँ लगा? मुंह में लगा लगेगा सुना था। तो मैं ये बताना चाह रहा था कि आप लोगों ने जो कुछ भी गिफ्ट अपने इमाम, अपने तरावी के इमाम को दिया है, मेरे दोस्तों, वो कैश की रकम में, कैश की सूरत में यानी रुपये की सूरत में मुझको भी और आपके हाफिज साहब यानी तरावी के इमाम साहब को भी मिल चुका है। आप ऐसा ना सोचिएगा हमारी तरफ से कुछ नहीं मिला, आप सबके तरफ से भी मिल गया है, वो मिला है। और इस वक्त जो ये मिल रहा है वो आपके कमेटी की तरफ से और कुछ आपके गांव समाज की तरफ से। ये इसमें जो गिफ्ट और तोहफा और सौगात या सरप्राइज जो कुछ भी कह लीजिए, मेरे दोस्तों, मैं इसके लिए आप सबका बहुत बहुत क्या कहूँ, शुक्रगुजार हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ तहे दिल से कि आप लोगों ने इतना खूबसूरत माहौल बनाया और इतना अच्छा मिजाज बनाया अपने कमेटी को कि आपकी कमेटी ने इस तरह का। तो मेरे दोस्तों, इस पे मैं कहूँगा ये इस साल का इश्क है, समझ रहे हैं हाजी साहब? ये अभी बैठे बैठे मैंने ये शेर हाजिर किया बनाया हूँ रफीक भाई, ये इस साल का इश्क है। रोता है क्या? आगे साल देखिए होता है क्या। ये इस साल का इश्क है, रोता है क्या? आगे साल देखिए अब होता है क्या। इंशाअल्लाह किसी शायर ने कहा है ये इब्तिदाई इश्क है, रोता है क्या, और आगे आगे देखिए होता है क्या। लेकिन मैंने उसको उलट लिया अभी बैठे बैठे इस शेर को कि ये इस साल का इश्क है, रोता है क्या, और आगे आगे देखिए होता है क्या। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, बड़ी तेजी के साथ मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाना चाह रहा हूँ, इसलिए कि तकरीर तो आप हमेशा सुनते रहते हैं। अब हम अपने उस मौजू पे लौटे कि मेरे दोस्तों जिसके लिए यह सब कुछ किया गया है, यानी अब जो हाफिज साहब का सरप्राइज है वो तो गिफ्ट और तोहफे के तौर पर मिल गया, लेकिन अब नजराने के तौर पर प्रॉफिट भी तो कुछ होना भरना पड़ा ना, तो वो चीज अब होना चाहिए। तो मेरे दोस्तों, उस काम को पहले कर लेते हैं और उसके बाद इंशाअल्लाह आपको एक खूबसूरत वाकया अर्ज करूंगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। तो बड़ी तेजी के साथ सुभान अल्लाह, सबसे पहले हाजी साहब के तरफ से सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरन जज़ा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब बड़ी तेजी के साथ कुछ लोग पीछे खड़े हो जाइएगा। हमारे अली अकबर बाबू और असगर बाबू अगर पीछे हैं तो माजरत चाहूंगा, जरा सा खड़े हो जाइएगा। हाँ, मैं विनती कर रहा हूँ आप लोगों की शान में कि आप थोड़ा सा उधर खड़े हो जाइए और उधर से नजराना हम साहब का वसूल लीजिए। हाँ, तो छोड़ा कोई आदमी किया, बड़ा अच्छा काम किया। हाँ, आगे डॉक्टर ना है, डॉक्टर तो छोड़ा लेके निकलता ही है ना, तो इसीलिए डॉक्टर के लिए छोड़ा लेके निकला, वो छोड़ा बना दिए। यहाँ रखते जाइए, यही पर रखते जाइए, सब रखते जाइए। हाँ, ये रखते जाइए, जल्दी जल्दी फेंकना, जल्दी
جلدی ہو سکے ڈالیے تاکہ میں آپ کو ایک خوبصورت واقعہ سناؤں آج کے خوبصورت رات کے تعلق سے انشاءاللہ تبارک مجھے ایسا نہیں مجھے یہ نہیں لگ رہا کہ آپ لوگوں کو اس وقت خوشی نہیں ہو رہی ہے خوشی ہونے کی ہو رہی ہے بھلے میں خوشی بہت زیادہ الحمدللہ اب خوشی سے پاگل بھی نہ ہو جائے گا ہے نا نہیں تو ایک بار دارو کا تو آگے چمک جائے گا یہ کہیں گے جلدی چلو میرے نا کلینک کے اندر تو ایسا بھی آپ مت بات خوش ہو رہی ہے کہ کہیں پاگل نہ ہو رہی ہے خوشی سے کنٹرول میں رہیے اور خوش رہیے ماشاءاللہ پیچھے والے لوگ سے گزارش ہے کہ یا تو آپ آگے آ جائیے یا پیچھے جو چھوڑا گھوم رہا اس میں حافظ صاحب دیکھیں دل کھول کر کے ڈالی بھائی میں نے جمعے میں بتایا تھا کہ ہمارے یہاں کوئی چندہ نہیں ہوتا ہے میں نے ڈنکے کی چوٹ پہ بولا تھا سینہ میں حج ہے حاجی ناظر حسین صاحب میں بولا تھا نا تو میں غلط تھوڑا بولا تھا ہمارے یہاں کہیں چندہ نہیں ہوتا ہے لیکن ہمارے یہاں کے لوگ دلدار ہیں کہ اتنا بہت کچھ نواز دیتے ہیں کہ بغیر چندے کے حافظ صاحب کا نذرانہ بھی ہو جاتا ہے اور امام کا بھی نذرانہ ہو جاتا ہے اور تنخواہ بھی ہو جاتی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہم لوگ کبھی بازار میں چندہ کرنے نہیں جاتے حافظ صاحب کو دینے کے لیے ہم لوگ جمعہ میں الوداع میں کبھی چندہ نہیں کیے اور نہ تیاری میں کبھی چندہ کرتے ہیں بس ہم لوگ اپنے جیب خاص سے نکال کر کے نواز دیتے ہیں الحمدللہ اور وہی آپ کے دیے ہوئے پیسے اور اس وقت کے نذرانے ملا کر حافظ صاحب کو صبح میں نذرانہ دے دیا جاتا ہے ماشاءاللہ جو کچھ بھی اس وقت ملا ہے وہ بھی دیا جاتا ہے اور پلس جو آپ لوگوں نے یعنی مہینے میں ایڈ کر کے آپ لوگوں نے دیا ہے اس میں سے نکال کر کے حافظ صاحب کو نذرانہ دے دیا جاتا ہے سبحان اللہ کہیے نا سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ خیر الجزا اب اس کے بعد اب آپ کہیں گے حافظ صاحب کو مؤذن صاحب کو معتکف صاحب کو امام صاحب کو سرفرائز بھی میرے لیے ماشاءاللہ میرے لیے صرف 50 روپیہ جزاک اللہ چلیے کم سے کم آپ کے دل میں آیا کہ امام صاحب کو 50 روپے دے دیا جائے اگر میں اسی لائق ہوں تو کوئی بات نہیں الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس عطیے کو قبول فرمائے اور اس کے بدلے میں آپ کو 50 لاکھ کا انعام عطا فرمائے آمین ثم آمین میرے دوستوں اور بزرگوں اب میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ آپ لوگ کہیں گے کہ سب کو سرپرائز سب کو تحفہ سب کو گفٹ میرے لیے سبحان اللہ جزاک اللہ خیر الجزا یہ بھی میرے لیے ابھی صاحب یہ میرے لیے آپ نظر مت لگائیے جو میرے لیے ہو میرے لیے جو آپ کے لیے ہو آپ کے لیے ہے اور میرے میں نظر مت لگائیے ویسے بھی آپ سے ہم بہت پیچھے ہیں الحمدللہ میں یہ کر رہا تھا کہ آپ سب کے لیے بھی ایک خوبصورت سرپرائز ہے اب آپ کے لیے پورے سماج کے لیے یعنی کمیٹی کی طرف سے آپ لوگوں نے جو کچھ بھی کیا اپنے آپ کمیٹی کو اپنے امام کو اپنے حافظ ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ متقف خان کو بھی دل ایک دم گدگد ہو گیا ہے اب ان کو بھی نہ رہا گیا ہے وہ باہر کے متقف ہیں انہوں نے بھی بھائی نواز دیا 100 روپے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی تمام نیک اور جائز تمنا کو پوری فرما دے اب آپ لوگوں کے لیے خوبصورت تحفہ کمیٹی نے رکھا ہے میرے دوستوں اور بزرگوں انشاءاللہ آپ کو بعد فاتحہ کا ایک پاکٹ ملے گا آپ سب کو ایک پاکٹ ملے گا آپ کی کمیٹی کی طرف سے میرے دوستوں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ تحفہ چاہے وہ 10 روپے کا ہو یا وہ تحفہ 5 روپے کا ہو یا وہ تحفہ 1 لاکھ کا ہو تحفہ تو تحفہ ہے گفٹ تو گفٹ ہے سب پرائز تو سب پرائز ہے میرے دوستوں تحفہ کو مت دیکھیے آپ اپنی کمیٹی کی اس محبت کو دیکھیے اور اس محبت کے نذرانے کو انشاءاللہ بعد فاتحہ کے جب آپ قبول کر کے آپ اپنی کمیٹی کے لیے دعا کرتے نکلیں گے اور آپ کی کمیٹی آپ کے لیے دعا کرتی نکلے گی اور انشاءاللہ میں تو سب کے لیے دعا کرتا ہوا نکلوں گا حضرت سمون رضی اللہ تعالی عنہ اب واقعہ یہ 2-3 منٹ کا ہے 2-3 منٹ کا ہے آپ اگر بور ہو رہے ہیں تو فاتحہ پڑھ لیے ویسے بھی میرے بھائی آج بڑی ہم لوگوں کی خوش قسمتی ہے میرے بھائیوں ہم سب کے لیے خوش قسمتی ہے کہ ہمیں اس طرح کی خوبصورت اور حسین رات ملی ہے اب میں آپ کو بتا دوں شاید پچھلے کسی جمعے میں بتلا رہا تھا حدیث کا حوالہ صفحہ نمبر پیج نمبر 70 نمبر سب بتا رہا تھا راوی کا نام بتا رہا تھا اب اس وقت پوچھیے گا تو میں اس وقت نہیں بتاؤں گا اس وقت جب بولنے کا موڈ ہوتا ہے تو ایک الگ موڈ ہوتا ہے نا حالانکہ جب کہے گا کس حدیث میں آپ بتلائے تھے تو پھر میں بتا دوں گا کہ بخاری شریف کی کس جلد کی کس کون سی حدیث بیان کیا تھا اب اس وقت کے متعلق بس اس سے متعلق سنیے میں بتایا تھا کہ ایک رات ہوتی ہے کہ جس میں فرشتوں کا سردار حضرت جبرائیل امین روح الامین فرشتوں کی جماعت کے ساتھ مسجدوں میں حاضر ہوتے ہیں اور ہر اس عابد سے مصافحہ کرتے ہیں جو آج کی رات میں عبادت کرتا ہے
اور صرف مصافحہ نہیں کرتے، فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل امین الحمدللہ اس سب کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں جو آج کی رات میں شب بیداری کرتا ہے، یعنی عبادت کرتا ہے۔ میرے دوستو، تو حضرت سمعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے ولی کا نام ہے، اور ان کی طاقت کا کوئی جواب نہیں تھا۔ بڑے بڑے کفار و مشرکین ان کے پیروں میں اور ہاتھوں میں بڑے موٹے موٹے لوہے کی جنجیریں کا سبب ہے نا ڈال دیتے تھے، تو ایک معمولی جھٹکے میں لوہے کی جنجیر کو توڑ دیا کرتے تھے، اتنے طاقتور تھے۔ سبحان اللہ، ہمارے بھائی یہ دیکھیے اب آ رہے ہیں، سبحان اللہ، ہمارے انصاری صاحب ابھی اب آ رہے ہیں، کوئی بات نہیں ہے نا، بھولا بھٹکا بعد میں بھی آئے تو سبحان اللہ اس کے لیے بھی سواگت ہے، اس کے لیے بھی ویلکم ہے نا، الحمدللہ۔ برکت اب اتنے بڑے طاقتور تھے کہ کوئی ان کی طاقت کا اندازہ نہیں لگا سکتا، بڑے بڑے لوہے کی جنجیروں کو ہلکا سا جھٹکا لگا کے اور وہ جنجیریں ٹوٹ جاتی، لوگ پریشان ہو گئے تھے۔ لیکن کیا کہیے گا، جو سب جگہ جیت کے آتا ہے وہ اپنے گھر میں ہار جاتا ہے نا، جو بہت بڑا بہادر ہے، بہت بڑا ولی ہے، لیکن ناکام ہوتا ہے تو اپنے گھر میں ناکام ہوتا ہے۔ آپ کی بیوی بڑی مکار تھی اور پیسے کے بڑے لالچی تھی، واقعہ میں بیان کر رہا ہوں لیکن توجہ فرمائیے گا، اور یہ ذکر قرآن میں بھی آیا ہے اور حدیثوں میں بھی آیا ہے۔ اب ذرا توجہ فرمائیے، 2-3 منٹ لوں گا، جاتے نہیں، بہت شارٹ کر کے میں بول رہا ہوں، پیچھے والے لوگوں کو پریشانی تو نہیں ہو رہی ہے؟ پریشانی ہو رہی ہے؟ ختم کر دوں۔ اب دشمنان اسلام یعنی کفار و مشرکین نے سوچا کہ ان کو قتل کیا کیسے جائے، کسی طریقے سے قابو میں لا نہیں سکتے ہیں، اور ان کی طاقت اتنی ہے کہ بڑے بڑے جنجیروں کو توڑ دیتے ہیں، اب ان کو کیسے ہم قابو میں کریں گے؟ اللہ اکبر۔ تو کس طریقے سے بہت سب جہاں پیسے کے لالچ دے کر حضرت سمعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کو لوگوں نے ملا لیا کہ بیوی کے ذریعے اب ان کا قتل کیا جا سکتا ہے۔ برکت واقعہ بڑا طول و طویل ہے، بیوی کس طریقے کے مکر میں پھنسائی وہ سب بیان کروں گا، بہت وقت لگ جائے گا، شارٹ کٹ میں بتا دوں کہ بیوی کے ذریعے بیوی کو خرید لیا ان لوگوں نے پیسہ دے کر۔ ہم صاحب توجہ نا، حضرت سمعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی بک گئی، پیسے پر بک گئی، اور اس نے جو جال بچھایا اس جال میں حضرت سمعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھنس گئے اور آپ کو قتل کر دیا گیا۔ برکت لوگ آئے سرکار کی بارگاہ میں، آقا حضرت سمعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق سنا گیا کہ بہت بڑے عابد کا نام ہے سمعون، اور وہ کہیں کسی سے قابو میں نہیں آ سکتے تھے، لیکن وہ اپنی بیوی کی وجہ سے قتل کر دیے گئے۔ لیکن یہ بات تو اپنی جگہ پہ بالکل ثابت ہے کہ ان کی عبادت کا چرچا ہم نے سنا ہے کہ وہ 1000 برس پورے رات میں قیام کرتے اور پورے دن کو روزہ رکھا کرتے تھے، یعنی رات میں عبادت کرتے اور دن میں روزے سے ہوتے۔ اس بیچ میں اگر جہاد آتا تو پھر جہاد بھی کرتے۔ اس دوران میں 1000 سال کم نہیں ہوا، 1000 سال کی بات میں کر رہا ہوں بھائی، ایک سال کی بات میں سوچیے گا، 1000 سال کی بات کر رہا ہوں، ہے نا۔ اللہ اللہ، تو اے سرکار اتنی عمر کس کی ہوگی کہ اتنا کوئی نیکی کما پائے گا، اتنا ثواب کہاں کما پائے گا؟ اتنی عمر ہونا پڑا نا۔ سرکار تھوڑا سا مغموم ہو گئے، اداس ہو گئے، بات تو صحیح کر رہے ہیں، اتنی عمر جب کسی کی ہوگی تب نہ اتنی عبادت کرے گا، تب تو ان کے مقابلے میں کوئی پہنچے گا۔ اور جیسے ہی آقا کے چہرے پہ تھوڑی سی اداسی آئی، اللہ کی رحمت جوش میں آ گئی۔ چہرے پہ اداسی، اللہ کو گوارا نہیں، اپنے محبوب کے چہرے پہ اداسی آئی کہ اللہ نے کہا کہ اچھا میرا محبوب اداس ہو گیا، اے روح الامین جلدی جائیے میرے محبوب کی بارگاہ میں یہ آیت لے کر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ آیت لے کے جائیے میرے محبوب کو، کہیں اداس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میرے محبوب، میرے آقا، میرے پیغمبر کو کہہ دیجیے کہ اداس ہونے کی ضرورت نہیں۔ کہا کہ ہم میں سے کسی کی عمر اتنی ہے ہی نہیں ہے کہ اتنی عبادت کر کے حد سمعون کے برابر، ان کی نیکی کے برابر، ان کے ثواب کے برابر، ان کے عبادتوں کے برابر ہم پہنچ جائیں گے۔ تو جیسے ہی یہ لوگوں نے سوال کیا، اللہ کی طرف سے یہ آیت نازل ہوئی، محبوب آپ کو اداس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ لوگوں کو سنا دی لیلۃ القدر خیر من الف، ہم آپ کی امت میں ایک ایسی رات پیدا کر رہے ہیں کہ وہ رات لیلۃ القدر یعنی شب 27 رمضان المبارک کی 27 کی رات ہوگی۔ توجہ آپ کی ہے، شب 27 کی رات ہوگی، اور اس رات میں اے میرے آقا، اے میرے محبوب، آپ کی امت جب بیدار ہو کر جگ کر عبادت کرے گی تو 1000 سال کی راتوں سے افضل ایک رات کی عبادت،
1000 महीने की रातों की इबादत से अफजल है एक लैलतुल कद्र की रात। व आखिरु दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। खूब किया शरजमन, गुल चुने साथ है, पाक जाता हूँ मैं, ये गुलशन तेरा आबाद है, ये इस साल की इश्क है, रोता है क्या, अरे आने वाले साल में देखिए होता है क्या। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और फातिहा हो रही है इंशाअल्लाह ताला। आप अपना तबर्रुक यानी तोहफे के तौर पर जो आपकी कमेटी की तरफ से है इंशाअल्लाह ताला जरूर सब लोग लेके जाइएगा। बच्चा, बूढ़ा, जवान, जितने लोग हैं सब लोगों के लिए है, सब लोग लेके जाइएगा इंशाअल्लाह। कोई आदमी खाली हाथ नहीं जाइएगा। अस्सलाम